कुरम में फिर दुश्मनों का वार, सरकारी गाड़ियों के काफिले पर फायरिंग से डिप्टी कमिश्नर समेत मुतादिद अफराद जख्मी। जावेदुल्लाह महसूद तहसील लोअर अलीजई अस्पताल मुंतकिल। इंतजामिया की गाड़ियों पर फायरिंग के बाद कुरम जाने वाले इमदादी सामान के काफिले को रोक दिया गया। कोहाट के इलाके टल से भेजे गए 75 ट्रकों पर अद्वियात, खुराक, खैमे, कंबल और गैस सिलेंडर कुरम रवाना किए गए। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ भी काफिले के हमरा मौजूद। चीफ सेक्रेटरी के वीडियो पैगाम में अमन कमेटियों से सिक्योरिटी फोर्सेस और इंतजामिया से ताउन की अपील। 400 बंदे की फोर्स जिसमें एक्स सर्विसमैन की कमांड भी होगी, सेक्टर्स उनके बनेंगे, वो भी हमारा है कि अप्रैल तक उसमें वो इन प्लेस हो जाए। फिर वहाँ परमानेंट पोस्ट बनेंगी 65 डिफरेंट लोकेशंस पे। कुरम से टल तक शहरियों का सफर महफूज बनाने के लिए पुलिस की 65 चेक पोस्टें बनाने का मंसूबा। 400 साबिक फौजी भर्ती करके चेक पोस्टों पर तैनात किए जाएंगे। IG खैबर पख्तूनख्वा तफसीलात सामने ले आए। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में साजिशें करने वाले मुमालिक का बखूबी इल्म फितनाल ख्वारिज के दहशत गर्दों को खत्म करने का वक्त आ गया। वज़ीर आज़म ने एपेक्स कमेटी के इजलास से खिताब में दोस्त नुमा दुश्मनों को बड़ा खतरा करार दे दिया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का दहशत गर्दी के खात्मे के लिए कबायलियों से मिलकर अफगानिस्तान से बातचीत का मशवरा, सालिसी के किरदार की पेशकश कर दी। हुकूमत का PTI को कैदियों की रिहाई के लिए कानूनी अमल पूरा करने का मशवरा। तहरीक इंसाफ वाले इंतजामी हुक्म से किसी कैदी की रिहाई की मिसाल ले आएं। हुकूमती टीम के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी का चैलेंज। बानी PTI को जेल से बनी गाला मुंतकिल करने की पेशकश की भी तरदीद। राना सनाउल्लाह का तहरीक इंसाफ पर वक्त ज़ाया करने का इल्जाम। आइंदा मुज़ाकरात में चार्टर ऑफ डिमांड सामने आने की उम्मीद जाहिर करती। छब्बीस नवंबर से कबल एस्टेब्लिशमेंट से बैकरो राब्ते थे। बैरिस्टर गौहर का दावा, बानी PTI आसिफ जरदारी और नवाज शरीफ के साथ बैठने हरगिज नहीं बैठेंगे। डॉन न्यूज से गुफ्तगू में दो टोक ऐलान। हुकूमत मुज़ाकरात में संजीदा हुई तो बानी PTI से 31 जनवरी की डेडलाइन आगे बढ़ाने की बात कर सकते हैं। सेक्रेटरी इत्तलात PTI शेख वकास अकरम की गुफ्तगू। अडियाला जेल रावलपिंडी में GHQ हमला केस की 6 जनवरी को होने वाली समाअत मुलतवी कर दी गई। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज अमजद अली शाह के रुखसत पर होने के बायस अगली समाअत 8 जनवरी को होगी। कल आज शुमाली बलूचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में बर्फबारी और बारिशें। सवात, मानसहरा और कालाब में भी पहाड़ों ने सफेद चादर तान ली। कोयटा में बारिश के बाद सर्द हवाएं। कराची में रात गए मौसम सरमा की पहली बारिश के बाद ठंड की शिद्दत बढ़ गई। महकमा मौसमियात की अगले चंद दिन बर्फीली हवाएं चलने की पेशगोई। पंजाब के मैदानी इलाकों में रात और सुबह के औकात में मुसलसल धुंध। मोटरवेज घंटों बंदिश के बाद खोल दी गई। फ़ज़ाई आलूदगी के तदारुक और मौसमियाती तब्दीली के असरात कम करने के लिए डॉन मीडिया ग्रुप और महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात पंजाब के दरमियान मुआहिदा। डॉन न्यूज़ के CEO शकील मसूद और सेक्रेटरी माहौलियात के मुआहिदे पर दस्तखत। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने डॉन मीडिया ग्रुप की ब्रीद पाकिस्तान मुहिम को पूरी दुनिया के लिए मिसाल करार दिया। सुपर हाईवे पर कराची आने वाली 2 बसों समेत 3 गाड़ियों का तसादुम। एक नौजवान जाँ बहक और मुताबिक जख्मी हो गए। रेस्क्यू जराये के मुताबिक हादसा बहरिया टाउन के करीब तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। पाकिस्तान नेवल एकेडमी में 122वें मिडशिपमैन और 23वें शॉर्ट सर्विस कमीशन कोर्स की पासिंग आउट परेड। जवानों ने ड्रम म्यूजिक के साथ पाइप बैंड मार्च किया। पाक फजाइया खित्ते में ताकत का तवाजुन बरकरार रखने के लिए किरदार अदा कर रही है। एयर चीफ ज़हीर बाबर सिद्धू ने मजबूत दिफा के लिए मुस्तहकम मईशत को जरूरी करार दे दिया।
ایویشن کے شعبہ ایئرپورٹ ٹرانسپورٹ کی مبینہ بدنظمی، ایک ساتھ 10 سے زائد فلائٹس کا شیڈیول جاری۔ کراچی ایئرپورٹ پر بیرون ملک جانے والے مسافروں کا غیر معمولی رش، پروازیں گھنٹوں تاخیر کا شکار۔ لاہور کے علاقے غالب مارکیٹ میں تشدد کا شکار کمسن گھریلو ملازم دوران علاج دم توڑ گیا۔ 14 سالہ سنی کے جسم کے مختلف حصوں پر تشدد کے نشانات پائے گئے، زیادتی بھی کی گئی۔ 6000 ماہانہ پر کام کرتا تھا۔ پولیس نے 2 ملزمان کو حراست میں لے لیا۔ کراچی میں نشے کے عادی افراد نے حساس انفراسٹرکچر کو بھی نہ بخشا۔ نیٹی چیٹی پل کی گرل بھی کاٹ ڈالی، ریلنگ نہ ہونے سے حادثات کے خطرات بڑھ گئے۔ سی ٹی ڈی حیدرآباد کی جامشوروں میں کارروائی، قوم پرست کالعدم تنظیم کے 2 مبینہ دہشت گرد گرفتار، بھاری مقدار میں اسلحہ، گولہ بارود اور دستی بم برآمد۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کے اچانک رات گئے، اسلام آباد میں مختلف زیر تعمیر منصوبوں کے دورے، F8 اور سیرینا چوک انٹرچینج پروجیکٹس میں پیش رفت کا جائزہ لیا۔ Palestinian people look to this council for hope, for justice, for the promise of peace. We must not fail them. The bloodshed in Gaza must end. The relentless suffering of innocent men, women and children must cease. غزہ میں جنگ نہیں، نسل کشی۔ پاکستان نے سلامتی کونسل میں نشست سنبھالنے کے پہلے ہی دن غزہ کی صورتحال پر فیصلہ کن اقدامات کا مطالبہ کر دیا۔ فلسطین کو عالمی ادارے کی مکمل رکنیت ضروری قرار۔ غزہ میں اسرائیلی فوج کی بربریت جاری، النصرات کیمپ پر حملے میں 4 بچوں سمیت 14 فلسطینی شہید، متعدد فلسطینیوں کے ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ۔ 24 گھنٹوں کے دوران شہید فلسطینیوں کی تعداد 77 ہو گئی۔ مقبوضہ کشمیر کے کٹ پتلی وزیر اعلیٰ نے وادی میں صورتحال معمور پر نہ آنے کا اعتراف کر لیا۔ عمر عبداللہ نے بھارتی وزیر داخلہ کی جانب سے مقبوضہ کشمیر کا نام بدل کر کشیپ رکھنے کی خبریں مسترد کر دیں۔ نیو یارک کے جج کا منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ فراڈ کیس میں 10 جنوری کو سزا سنانے کا اعلان، کیس میں فرد جرم برقرار۔ سزا کے باوجود ٹرمپ کو جیل نہ ہونے کا امکان، 20 جنوری کو شیڈیول کے مطابق حلف اٹھائیں گے۔ کیپ ٹاؤن ٹیسٹ کے دوسرے دن جنوبی افریقہ 316 رنز 4 وکٹوں کے نقصان پر پہلی اننگ دوبارہ شروع کرے گا۔ پہلے دن ریان ریکلٹن اور ٹیمبا ببوما کی سینچریاں، میچ میں پاکستان کو بڑا دھچکا، اوپنر سائم ایوب فیلڈنگ کے دوران انجری کے باعث جنوبی افریقہ کے خلاف دوسرے ٹیسٹ سے باہر ہو گئے۔ سڈنی ٹیسٹ میں ٹیم کی سپورٹ کے لیے آنے والے بھارتی شائقین کو شرمندگی کا سامنا، آسٹریلوی فینس نے نعروں کی صورت بھارتی شہریوں سے ویزوں کا سوال اٹھا دیا۔ اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کا سنسنی خیز میچ، ریال میڈرڈ نے ویلنسیا کو 1 کے مقابلے میں 2 گول سے شکست دے دی۔ اور عالمی شہرت یافتہ گلوکار عاطف اسلم نے نیا ٹیلنٹ متعارف کروانے کا بیڑا اٹھا لیا۔ لاہور میں جاری تقریب کے دوران بارڈر لیس ورلڈ پروگرام شروع کرنے کا اعلان۔